इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलकर दोबारा इम्तियाज जलील को महाराष्ट्र की विधानसभा में भेजाएंगे। तुमने इम्तियाज की आवाज को नहीं, तुमने महाराष्ट्र के गरीबों की आवाज को पार्लियामेंट पहुंचने से रोका। अब इंशाअल्लाह ताला महाराष्ट्र की विधानसभा में इम्तियाज जलील जाएगा। किसी की भी सरकार होगी, इम्तियाज जलील तुम्हारी नींद हराम करके रखेगा। सुनो, जो हम पर इल्जाम लगाते हैं, हम अपनी जात के लिए एहतजाज नहीं कर रहे थे, हम अपने सियासी फायदे को सामने रखकर एहतजाज नहीं कर रहे थे। अगर हमने एहतजाज किया तो हमारे सामने हमारी आखिरत थी। अगर हमने एहतजाज किया और जो लाखों हजारों की तादाद में फर्जंदाने तौहीद उस महाराष्ट्र के तारीख एहतजाज में शिरकत किए, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए शिरकत किए कि वो इस बात को जानते थे कि दुनिया में मुझे जो कुछ मिला वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और खैर में मुझे मिला। हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। हम अपनी गुलामी को साबित करने के लिए आए हैं और सबने कहा कि हमको तुम मारो, हमको पीटो, हमको जो जुल्म करना है करो, मगर याद रखो मैं उन तमाम लोगों से कह रहा हूँ कि मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको अल्लाह रहमतुल आलमीन कहकर पुकारा, यानी मर्सी टू द मैनकाइंड, और इस्लाम में आप इस्लाम में तनकीद करो, हमको कोई तकलीफ नहीं होती। आप हमारे इशूज पर तनकीद करो, कोई बात नहीं, मगर एक बात याद रखो, तुम मुझे मेरी उंगली काटोगे, मैं तकलीफ का इजहार करूंगा। तुम मेरा पैर तोड़ दोगे, मैं तकलीफ से रो पड़ूंगा। तुम मुझे पीटोगे, मैं तकलीफ से रो लूंगा। तुम बुलडोजर से मेरे घर को तोड़ दोगे, मैं आसमान के नीचे अपनी जिंदगी गुजार रहा हूँ, मगर जब तुम मेरे दिल पर हमला करोगे तो जिस्म की हर कुर्बानी को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, हमारा दिल है, दिल पर कोई हमला नहीं कर सकता। और बकवास करके लोग बोले के साथ वो खुला शख्स थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अनाप शनाप रखा। मैं आज से कह रहा हूँ कि जिसको अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बनाकर भेजाया, अल्लाह ने जिसको मुबश्शिर कहा, बशीर कहा, अरे आसमान पर धूप से आसमान पर धूप नहीं जाता, धूपने वाले के कुरान करीम में बताया गया कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है, एक शख्स था, मुगीरा बिन वलीद उसका नाम था, वलीद बिन मुगीरा उसका नाम था, वो भी गुस्ताखी करता था। तो कुरान करीम में ऐलान कर रहा है कि जो नबी की शान में बकवास बकेगा वो वलदुल हराम है, वो वलदुल हराम है। इसीलिए ये लोग अपनी गंदी जबान से गंदी बकवास को बोलते हैं। अरे तुम बोल रहे हो तो याद रखो, कानून तो सबके लिए है ना। आप जब बोल चुके तो क्या महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को ये सेब देता है एकनाथ शिंदे उसका साथ दे? क्यों एकनाथ शिंदे उसका साथ दे रहे हैं? कानून अगर है तो उसको गिरफ्तार करो। याद रखो महाराष्ट्र के मुसलमानों, जब तक तुम एहतजाज नहीं करोगे हम अपने मसाइल को हल नहीं कर पाएंगे। जब बैकवर्ड क्लास के लोग अपने मुतालबात के लिए रोड पर निकलकर मुंबई को बंद करा सकते हैं, जब दलित लोग अपने मनमाने के लिए हुकूक को एहतजाज कर सकते हैं, जब महाराष्ट्र का किसान हजारों मील चलकर मुंबई आ सकता है, तो क्या एक मुसलमान अपने नबी की अज़मत के लिए रोड पर नहीं निकल सकता? हम निकल सकते हैं।
امتیاز جلیل نے کمشنر اور کلکٹر کو بلایا اور ہماری مانگ کو لے کر ان کو دیا، اور امتیاز جلیل نے کہہ دیا کہ ہم ممبئی میں انٹر نہیں ہوں گے، اور اس پرامن طریقے سے وہ تمام لوگ اپنے گھروں کو واپس ہو گئے۔ اب سنو ایک ناتھ شندے اور فڈنویس، ہم ممبئی میں انٹر نہیں ہوئے، اب ممبئی کے اندر انشاءاللہ احتجاج شروع ہونے والا ہے۔ اب ممبئی کے اندر پرامن احتجاج شروع ہوگا۔ آپ کو پرمیشن دو یا نہ دو، ہم ایک دن جا کر آزاد میدان میں بیٹھ جائیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کا ساتھ ملے گا۔ یہ بارش تم کو یہاں آنے سے نہیں روک سکی، تو رسول اللہ کے غلام اپنے نبی کی شان کے لیے، عصمت رسول کے لیے ہم کا جا کر نہیں بیٹھ سکتے۔ ایک بات ہمارے ہندو بھائیوں کو بتانا چاہتے ہیں، ہم کو دین کیسے ملا، ہم کیوں مسلمان ہوئے، ہم کیوں نماز پڑھتے ہیں، ہم کیوں روزہ رکھتے ہیں، ہم کیوں مسجدوں کو بناتے ہیں، ہم کیوں غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ہم کیوں یتیموں کی مدد کرتے ہیں، ہم کیوں بیواؤں کی مدد کرتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے رسول اس لیے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو سکھایا۔ اگر وہ ہم کو نہیں سکھاتے تو ہم کچھ نہیں کرتے۔ تو میرے نوجوانوں، تم کو ڈرگس کو چھوڑنا پڑے گا، تم کو جہیز کی لعنت کو ختم کرنا پڑے گا، تم کو ایک مومن بننا پڑے گا۔ تم نے اپنے غلامی کے رشتے کو مضبوط کر دیا، تم نے دنیا کو بتا دیا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ تم نے پورے ہندوستان کے 19 کروڑ مسلمانوں کے سر کو فخر سے اونچا کر دیا۔ یہ بدلہ پور کا جو واقعہ ہوا، جس میں ایک شخص نے، شیطان نے معصوم بچوں کا استحصال کیا، ایکسپلائٹیشن کیا، انہوں نے کہا کہ پوسٹر لگا دیا گیا ہے جس میں فڈنویس کی فوٹو ہے، بی جے پی کے مودی کی، امت شاہ کی فوٹو ہے، جس میں پوسٹر میں لکھا گیا کہ بدلہ پور کا بدلہ لے لیا گیا ہے۔ بتاؤ سروجی اویسی تمہاری رائے کیا ہے؟ میں نے کہا ہم بدلہ نہیں لیتے، ہم انصاف کرتے ظالم کو سزا دے کر۔ بدلہ مافیا کے لوگ اور گنڈے اور قاتل دیتے، مافیا گنڈوں اور قاتل میں اور 70 میں بیٹھے ہوئے حکمرانوں میں فرق ہوتا ہے۔ جو چیف منسٹر ہوتا ہے، جو ڈپٹی چیف منسٹر ہوتا ہے، وہ بدلے کی بھاونا سے کام نہیں کرتا، اس کو انصاف کو سامنے رکھ کر کام کرنا پڑے گا۔ میڈیا نہیں سمجھی۔ میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں، پاکستان سے ٹیررسٹ آئے تھے ممبئی میں، آئے تھے ریڈی اسٹیشن پر معصوم بھارت کے لوگوں کے خون کی ہولی کھیلی، بڑے بڑے ہوٹلوں میں جا کر لوگوں کا قتل عام کیا ان کا رسم میں۔ اس میں ایک ٹیررسٹ تھا جس کا نام اجمل کسب تھا۔ اس کسب کو پکڑنے میں ہمارا ایک بہادر ہندو بھائی پولیس والا شہید ہو گیا۔ ہم کسب کو پکڑے، جیل میں ڈالے، کورٹ میں کیس کرائے، کورٹ نے پھانسی کی سزا دی، ہم نے پھانسی دی۔ جب مر گیا، جب وہ ظالم مر گیا تو ممبئی کے مسلمانوں نے کہا ہم ممبئی کی مبارک زمین پر ایک دہشت گرد کو دفن میں نہیں دیں گے۔ کسب کو کہاں ڈالنا پڑا؟ جیل میں۔ جب کسب کو ہم کورٹ سے سزا دے سکتے ہیں تو بدلہ پور کے شیطان کو کیوں نہیں سزا دے دیں گے؟